शामी रूहानी जंतरी 2023 और माहनामा तिलिस्मी दुनिया फरवरी 2023 फरी PDF हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ये हफ्ता तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा, तफसील से जानें शामी रूहानी टीवी के जरिए। बुर्ज हमल 12वें घर में मौजूद राहु की वजह से अगर आप इस हफ्ते खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो आपको अपने जिद्दी और जिद्दी रवैया को जरूर नजरअंदाज करना चाहिए, क्योंकि इससे आपको वक्त ज़ाय करने के साथ साथ दूसरों के साथ अपने अच्छे ताल्लुकात को भी खराब करना पड़ सकता है। आपको इस हफ्ते अचानक नए जराए से कुछ रकम हासिल होगी जिससे आप खुश रहेंगे। इससे न सिर्फ आपके जहन में मुस्बतीत बढ़ेगी बल्कि आप घर जाते हुए घर के छोटे अफराद के लिए कोई तोहफा खरीदने का मंसूबा भी बना सकते हैं। इस हफ्ते रिश्तेदारों की अचानक आमद आपके खानदान में खुशियां लाएगी और इससे आप अपने घर वालों के साथ ज्यादा वक्त गुजारेंगे और मजेदार खानों का मजा लेंगे। इससे आपको कुछ जारी मसाइल से निजात दिलाने में भी मदद मिलेगी और आप अपने रिश्तेदारों के साथ बातचीत करते हुए और हल तलाश करने की कोशिश करते नजर आएंगे। काम और इजाफी जिम्मेदारियों की वजह से आप इस हफ्ते कदरे तनाव का शिकार रहेंगे, जिसकी वजह से आपसे कुछ गलतियां हो सकती हैं जिसका आपके करियर पर मनफी असर पड़ेगा। अगर आप आला तालीम हासिल करने के बारे में सोच रहे हैं तो उसके लिए आपको इस अरसे में सख्त मेहनत करनी होगी। ताहम इस हफ्ते के दौरान किस्मत आपका साथ देगी ताकि आप जो भी मजमून पढ़ेंगे इसे याद रखने में आपको कामयाबी मिलेगी। इस रिश्ते में रकम का मसला हो सकता है, आप उसे खर्च करने और इससे लुत्फ अंदोज होने को तरजीह देते हैं और वर्षब उसे बरकरार रखने से ज्यादा लुत्फ अंदोज होता है। आप अपने पार्टनर को सस्ती और किफायत शियार के तौर पर देखेंगे, हालांकि ये एक बार फिर अच्छी बात है अगर आप दरमियान में मिल सकते हैं। जैसा कि आपके ताल्लुकात के बहुत से पहलुओं के साथ आप अपने वर्षब की तवील मुद्दती मंसूबाबंदी और इन्हिसार की तारीफ करेंगे, इस पार्टनर की बुनियाद है। आप बिल्कुल ठीक हैं, हालांकि वो कैसे करते हैं इसके बारे में हर चीज आपको मायूस कर सकती है जब तक कि आप पीछे हटकर फवाइद को ना देखें। वर्षब और मैश के काम की मुताबकत को बहुत ज्यादा समझा जाता है क्योंकि उनकी मुश्तरका खुसूसियात मस्बत नताइज की नशोनुमा में मुआविन है, जबकि निडर मैश एक एक करके शानदार ख्यालात पैदा करती है, लेकिन तोते का तवाफ बड़ी मेहनत और एहतियात के साथ उन्हें वजूद में लाता है। इस ताल्लुक के मनफी पहलुओं में बुर्ज की सस्ती के साथ मैश की मायूसी और आग के निशान के जल्दी फैसलों पर दूसरा एतराज शामिल है। अगर वो एक दूसरे के इख्तिलाफात को बर्दाश्त करना सीख सकते हैं तो मुश्तरका वजह उन्हें जबरदस्त माली इनामात पेश कर सकती है। बाहमी फायदा मंद ताल्लुकात का राज बाहमी सब्र है। वर्षब पुरसुकून और अक्लमंद अलामत मैश का एक अच्छा दोस्त और मुशीर हो सकता है, जब आग का निशान बहुत जज्बाती होता है और इस वजह से मुनासिब फैसला करने से कासिर होता है। इस गलती को करते हुए वर्षब जल्दी से सही फैसला पाता है। मुतवाजिन और माकूल वर्षब इस तरह के रिश्ते में जिंदगी बचाने वाला है और मैश हमेशा उसका शुक्रिया अदा करना भूल जाती है, बतौर मुआवनत लेना। ताहम अगर फरीकैन इस मुआहिदे पर रजामंदी देते हैं तो ये इत्तेहाद तवील अरसे तक कायम रहेगा। मोहब्बत की मुताबकत से पता चलता है कि ये दोनों एक दूसरे के साथ साथ शिराकतदार हैं। वर्षब मैश के लापरवाह और अहमकाना कामों में कुछ इंतहाई जरूरी अक्ल का इजाफा करता है और मैश बदले में रिश्ते में कुछ मजा और आग लाती है, जो सिर्फ वर्षब के लिए एक मुस्बत चीज हो सकती है जो अपनी ही रगों में फंस सकते हैं। बनाना मैश और बुर्ज की मुताबकत आम तौर पर दोनों अलामात के लिए फायदामंद है, अगरचे वो रिश्ते में नहीं हैं। ये दोनों रकम की निशानियां बेहतरीन साथी बनाती हैं। जिन्स से कत नजर मैश इस रोमांस में मर्दाना खुसूसियात फराहम करता है, जबकि वर्षब मुअन्नस फराहम करता है। वर्षब मैश की पैरवी करेगा, लेकिन वर्षब की गैर फाली जज्बाती और किरदार की ताकत के साथ मिलकर है जो मैश को सेहतमंद तरीके से जमीन पर गामजन करेगी। मुज़क्कर और मुअन्नस की ये कुतबियत तमाम बुनियादों पर मुहित है और जोड़े को वो तमाम अंदरूनी वसाइल फराहम करने देती है जिनकी उन्हें तवील मुद्दती ताल्लुकात के लिए जरूरत होती। मैश और बुर्ज की मुताबकत अच्छी तरह से काम करती है क्योंकि मर्दाना और मुअन्नस की ये कुतबियत तमाम बुनियादों का इहाता करती है और जोड़े को वो तमाम अंदरूनी वसाइल हासिल करने में मदद देती है जिनकी उन्हें कामयाब तवील मुद्दती मोहब्बत के लिए जरूरत है उतारने के लिए। दूसरी तरफ वर्षब बाकाना और ताक़ुब करना चाहता है। मैश चीजों को अंजाम देने के लिए बेचैन है
اور پھول اور چاکلیٹ کے مرحلے میں وقت ضائع کرنے کا امکان نہیں ہے۔ یہ میش اور برج کی مطابقت کو دائیں پاؤں سے شروع کرنے کے لیے میش کو ورشب کی زندگی کی رفتار کو کم کرنا چاہیے۔ براہ کرم اپنا وقت نکال، یہ انتظار کے قابل ہوگا جب ورشب میش کو ایک جنسی مسکراہٹ اور کھلے بازوؤں سے نوازے گا۔ ہر میش کو اپنی زندگی میں ایک چٹان کی ضرورت ہوتی ہے، کسی ایسے شخص پر بھروسہ کرنا جب مشکل وقت ہو۔ ہر ورشب کی زندگی میں ایک پٹاخے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ گرمی کو ایک درجہ حاصل کیا جا سکے۔ ورشب اور میش میں اعلیٰ درجے کی مطابقت ہے کیونکہ وہ وہی ہیں جو ایک دوسرے کو چاہتے ہیں۔ برج سور اس مدت کے دوران اپنے طرز زندگی کو بہتر بنانے کے لیے مسلسل تبدیلیاں کریں گے۔ اس کے لیے اب بہتر اور صحت مند زندگی گزارنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر یوگا اور ورزش کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ اپنے آپ کو اپنے کمفرٹ زون سے بھی ہٹا سکتے ہیں۔ تاہم اس وقت آپ کو بہت زیادہ کام کا بوجھ اٹھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے پہلے گھر میں راہو موجود ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کے لیے ضروری ہے کہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں اور اپنے قریبی دوستوں اور رشتہ داروں پر زیادہ پیسہ خرچ نہ کریں۔ لہٰذا آپ کو اپنے اخراجات کو اپنے بجٹ کے مطابق کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس سے آپ کو اپنے پیسے کو دانشمندی سے خرچ کرنے میں مدد ملے گی۔ اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے اگر آپ نے کسی کو نقصان پہنچایا ہے تو آپ کو معافی مانگنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو سمجھنا ہوگا کہ انسان کا غلط ہونا فطری بات ہے، لیکن اگر وہی غلطی بار بار دہرائی جائے تو اسے حماقت کہتے ہیں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اب کے ہفتہ وار ذائچہ کے مطابق ہفتہ اب کی رقم کے طلبہ کے لیے بہت سے سازگار نتائج لے کر آ سکتا ہے۔ تاہم درمیان میں بہت سی ایسی مثالیں آئیں گی جب وہ کم محنت کے باوجود اپنی تعلیم میں اچھے نمبر حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، کیونکہ اس دوران وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز رکھیں گے اور اس طرح اب تعلیم کے بہانے ترقی کریں گے۔ اگر آپ میش اور میش کے درمیان طویل مدتی تعلقات چاہتے ہیں تو آپ کو ہر بار کچھ ایڈجسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہوگی، یہ دیکھتے ہوئے کہ اب دونوں کو کبھی کبھار اچھی لڑائی پسند ہوتی ہے اور اب کسی اور کو پہنے بغیر ایک بار کے لیے ایک دوسرے میں اس آؤٹ لیٹ کو حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ اعتدال پسندی میں ایک اچھا سیٹ اپ ہے۔ آپ کو برطرف کرنے کے لیے اب دونوں کو مسابقت کی ایک خاص مقدار کی ضرورت ہے، تاہم اب دونوں میں سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے میں اچھے نہیں ہیں، اس لیے بہت محتاط رہیں کہ آپ اس وقت کی گرمی میں کتنا اونچا داؤ پر لگاتے ہیں اور آپ کیا کہتے ہیں۔ ایسی چیز جس میں آپ میں سے کوئی بھی واقعی اچھا نہیں ہے۔ آپ کو طویل مدتی میں طاقت کی تقسیم کے نظام کی ضرورت ہے، جہاں آپ ہر ایک زندگی کے مختلف شعبوں میں فیصلوں اور انتخاب کے ذمہ دار ہوں، اور یہ اصول ہے کہ دوسرے لوگوں کے ڈومین میں مداخلت نہ کریں۔ آپ کا رشتہ اس کے بغیر ایک بڑی طاقت کی جدوجہد بن جائے گا جو کہ واضح طور پر ناکارہ ہے، اگرچہ آسمان کی حد ہے۔ اگر آپ ایک جوڑے کے طور پر اور ایک ٹیم کے طور پر کام کرتے وقت اپنی توانائی کو استعمال کر سکتے ہیں، میش ایک بہت ہی طاقتور میچ ہے۔ آپ کی کمزوریاں، خاص طور پر آپ کے کنٹرول کے مسائل، بے صبری، خطرہ مول لینے میں سکون، مشورہ لینے میں ناکامی اور عملیت کی کمی بھی دوسری طرف بڑھ جاتی ہے۔ بحران کی کافی حد تک معمول کی پیش گوئی کی جا سکتی ہے، لیکن آپ میں سے کوئی بھی اسے منفی چیز کے طور پر نہیں دیکھ سکتا، چونکہ ان کے پاس ابھی زیادہ اہم اسباق باقی ہیں۔ اس لیے میش کے لیے جنسی زندگی پہلے نہیں آتی، اور یہ باہمی بے حسی کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ اس حقیقت کا ہے کہ اعلیٰ سماجی سرگرمیوں کے حالات میں قربت کے لیے عملی طور پر کوئی وقت نہیں ہے۔ تاہم اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان میں کوئی پیار نہیں ہے، اور یہ انہیں ایک دوسرے کے کامیاب عاشق بننے سے نہیں روکتا۔ ایک ساتھی کو محسوس کرنے اور اس کی خواہشات کو پورا کرنے کی خواہش بستر میں میش اور میش کی اعلیٰ ہم آہنگی کی بات کرتی ہے۔ ان کی فطرت کا جذبہ اور کشادگی انہیں ایک ایسی مباشرت زندگی فراہم کرتی ہے جو دلچسپ اور لچکدار ہو۔ اگر شراکت داروں میں سے کوئی کمبل کو اوپر کھینچنا شروع کر دے تو پریشانی ہو سکتی ہے، جیسا کہ اصولی طور پر دوسری رقم کے ارکان کے ساتھ ہوتا ہے۔ میش کا آدمی اپنی بیوی سے تعریف اور اپنی مردانہ مہارت کی تعریف چاہتا ہے، اور اگر کوئی عورت اس معاملے میں عقلمندی کا مظاہرہ کرتی ہے اور اس کھیل کے ایک پہلو کے طور پر تسلیم کرتی ہے، جنسی مساوات میں
تو اس کا مکمل شکریہ ادا کیا جائے گا۔ ضدی لوگ بھی بستر میں متبادل قیادت سے اتفاق کرتے ہوئے سمجھوتا پا سکتے ہیں۔ وسائل اور معاف کرنے کی صلاحیت تجربات پر مثبت اثر ڈالتی ہے۔ غیر جانبدار شراکت داروں کے درمیان قریبی ہم آہنگی کی اضافی وجوہات اولاد کی پیدائش اور مزید علاج ہیں۔ شادی میں میش کے ساتھ مضبوط مطابقت کے باوجود خوشی اور امن ان کے تعلقات میں صرف خواب ہیں۔ بچوں کی پرورش کے حوالے سے منصوبوں اور نقطہ نظر کی مماثلت شور مچانے والے اسکینڈلوں میں بدل سکتی ہے۔ ویسے قریبی رشتہ دار چونکہ وہ کبھی کبھی ان کے درمیان کشیدگی کا سامنا کرتے ہیں، واضح طور پر ان کے اتحاد سے مطمئن نہیں ہیں، اور وہ ایک ہی وقت میں حسد کرتے ہیں۔ ان کے درمیان جلنے والے جذبے اکثر انتہائی سنسنی خیز محبت کے سلسلے کی نسبت زیادہ روشن ہوتے ہیں۔ برج جوزا چاند کی نشانی کے حوالے سے مشتری کے 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے مصروف شیڈول کے باوجود آپ کی صحت معمول سے بہتر رہے گی، لیکن اسے غلط نہ سمجھو اور اسے سچ سمجھو۔ ایسی صورتحال میں اپنی زندگی اور صحت کا احترام کریں اور ایک اچھا متوازن معمولات اپنائیں۔ بصورت دیگر آپ کو مستقبل میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ راہو کے چاند کی علامت کے حوالے سے 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو اچانک مالی فائدہ ہوگا۔ اس سے آپ اپنی مالی حالت کو کافی حد تک مضبوط کر سکیں گے اور اس کے نتیجے میں آپ اپنے گھر کے کسی فرد کی مالی مدد کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ ایک خوشگوار اور شاندار ہفتہ کے لیے آپ کا گھر مہمانوں سے بھر جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خاندان کے ساتھ سماجی سرگرمیاں بھی خاندان کے افراد کو خوش رکھنے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ اس ہفتے آپ تھوڑی سستی محسوس کر سکتے ہیں یا وکٹم کمپلیکس کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ اپنے ہر کام کی تعریف حاصل کرنے کے لیے بے تاب ہوں گے۔ اس کی وجہ سے آپ کو اپنے کیریئر میں آگے بڑھنے کا ایک اچھا موقع ملے گا۔ اس پورے ہفتے کے دوران آپ کی رقم میں بہت سے مبارک سیاروں کی موجودگی اور اثر و رسوخ امتحانات میں آپ کی محنت کے مطابق گریڈ حاصل کریں گے۔ ایسی حالت میں محنت کریں اور اگر ضرورت ہو تو اپنے اساتذہ کی مدد بھی لیں۔ دونوں کی زندگی کی طرف یکساں نقطہ نظر ہوگا اور ایک دوسرے کے لیے ابدی محبت کا تجربہ کریں گے۔ دونوں اپنے پارٹنر کو ورسٹائل، دلکش، متحرک اور دوسرے کے لیے لامتناہی محبت رکھنے والے پائیں گے۔ دونوں آزاد ہوں گے، اپنی زندگی سے لطف اندوز ہوں گے اور ایک دوسرے کی صحبت سے کبھی بور نہیں ہوں گے۔ دونوں ایک ہی مقاصد کے لیے کام کریں گے۔ مجموعی طور پر اسے ویدک علم نجوم میں ایک بہترین نشانی میچ سمجھا جاتا ہے۔ برج سرطان چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری کے 9ویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے بہتر صحت کے لیے آپ کو گزشتہ ہفتے جتنی محنت کرنی پڑی، اس ہفتے اس کے بہتر نتائج سامنے آئیں گے۔ آپ تھوڑی محنت سے صحت مند زندگی حاصل کر سکیں گے، کیونکہ اس دوران صحت کے لحاظ سے آپ کو خوش قسمتی ملے گی۔ یہ پورا ہفتہ قسمت اور قسمت آپ کے ساتھ رہے گی، اس لیے آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ کسی بھی کام میں جلد بازی نہ کریں، صبر سے کام لیں اور اپنے پیسے کو احتیاط سے لگائیں۔ اس ہفتے آپ کا شریک حیات آپ کو خاندان میں صلح کرانے میں مدد دے گا اور یہ آپ کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ یوگا بھی بنائے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے کوئی اچھا تحفہ مل سکے۔ کاروبار کرنے والے مقامی لوگوں کے لیے سازگار سیاروں کا فضل اس ہفتے کیریئر میں ترقی کے حوالے سے کئی اچھے مواقع لے کر آئے گا۔ اس کی وجہ سے اس دوران معاملات دوبارہ پٹری پر آ جائیں گے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے 7ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اگر آپ اپنے امتحان کے نتیجے کا انتظار کر رہے تھے تو اس ہفتے آپ کا انتظار ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ وقت آپ کے لیے کچھ اچھی خبریں لے کر آئے گا، خاص طور پر وہ طلبہ جو پڑھائی کے لیے اپنے گھر والوں سے دور رہتے ہیں۔ اس دوران انہیں اپنے والدین کی طرف سے حوصلہ ملے گا۔ باقاعدگی سے ایڈجسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے، یہ دیکھتے ہوئے کہ اب دونوں موقع پر اچھی لڑائی سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور کسی اور کو پہنائے بغیر ایک دوسرے میں ایک آؤٹ لیٹ تلاش کر سکتے ہیں۔ یہ اعتدال میں ایک معقول انتظام ہے۔ آپ دونوں کو حوصلہ افزائی رکھنے کے لیے کسی حد تک مقابلے کی ضرورت ہوتی ہے، تاہم اب دونوں میں سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے میں اچھا نہیں ہے، اس لیے داؤ کو بڑھانے اور اس وقت جو کچھ آپ کہتے ہیں اس میں انتہائی احتیاط برتیں۔ ایسی چیز جس میں آپ میں سے کوئی بھی خاص طور پر ماہر نہیں ہے۔ آپ کو ایک طویل مدتی پاور شیئرنگ سسٹم کی ضرورت ہے جس میں آپ ہر ایک زندگی کے مختلف شعبوں میں اپنے فیصلوں اور انتخاب کے لیے جواب دہ ہوں اور دوسرے لوگوں کے ڈیولپمنٹس میں مداخلت نہ کرنے کی پالیسی رکھتے ہوں۔ اس کے بغیر
آپ کا رشتہ بڑے پیمانے پر طاقت کی کشمکش میں بدل جائے گا، جو ظاہر ہے کہ غیر مؤثر ہے، اگرچہ آسمان کی حد ہے۔ اگر آپ اپنی توانائی کو ایک جوڑے کے طور پر اور ایک ٹیم کے طور پر اکٹھا کر سکتے ہیں تو کیسر ایک انتہائی طاقتور میچ ہے۔ دوسری طرف آپ کی کمزوریاں، خاص طور پر آپ کا کنٹرول کی کمی، بے صبری، خطرہ مول لینے میں سکون، مشورہ قبول کرنے میں ناکامی اور عملیت کی کمی اور بڑھ جاتی ہے۔ اگرچہ نسبتاً معمول کے بحران کی پیشین گوئی کی جا سکتی ہے، لیکن آپ میں سے کوئی بھی اسے بری چیز کے طور پر نہیں دیکھ سکتا، اور یہ باہمی بے حسی کا معاملہ نہیں ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ شدید سماجی سرگرمیوں کے وقت قربت کے لیے عملی طور پر کوئی وقت نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان میں ایک دوسرے سے پیار کی کمی ہے، اور نہ ہی یہ انہیں کامیاب محبت کرنے والے بننے سے روکتا ہے۔ ساتھی کی موجودگی کو محسوس کرنے اور اس کی خواہشات کو پورا کرنے کی خواہش کینسر اور بستر میں اس کی اعلیٰ ہم آہنگی کے بارے میں بہت کچھ بتاتی ہے۔ ان کا جذبہ اور کشادگی انہیں ایک ایسی مباشرت زندگی سے نوازتی ہے جو دلچسپ اور موافقت پذیر ہوتی ہے۔ زندگی کا یہ پہلو مزاج کی مماثلت سے تقریباً کامل ہوتا ہے۔ اگر شراکت داروں میں سے کوئی کمبل کو کھینچنا شروع کر دے تو پریشانی پیدا ہو سکتی ہے، بالکل اسی طرح جیسے یہ رقم کے دوسرے ارکان کے ساتھ ہوتا ہے۔ سرطان مرد اپنی بیوی سے تعریف اور اپنی مردانہ صلاحیتوں کی پہچان چاہتا ہے، اور اگر کوئی عورت اس سلسلے میں عقلمندی کا مظاہرہ کرتی ہے اور اس کھیل کے لازمی جزو کے طور پر تسلیم کر لیتی ہے جنسی برابری میں، تو اسے پوری طرح سے اجر ملے گا۔ ضدی افراد بھی بستر پر متبادل قیادت سے اتفاق کرتے ہوئے کسی معاہدے تک پہنچ سکتے ہیں۔ برج اسد، یہ ہفتہ آپ کی زندگی میں بہت سی بڑی تبدیلیاں لا سکتا ہے جس کے لیے آپ تیار نہیں تھے۔ اس کی وجہ سے زندگی کی طرف آپ کا رویہ کچھ اداس نظر آئے گا اور اپنا چاہتے ہوئے بھی اپنے آپ کو منفی میں گھرا ہوا محسوس کریں گے۔ اس ہفتے کچھ اہم مالیاتی منصوبوں پر عمل کیا جائے گا جس سے آپ کو اچھا مالی منافع ملے گا۔ اس صورت میں آپ کو اپنے پیسے بچانے میں بڑی مدد ملے گی اور اس کے نتیجے میں آپ اس میں سے کچھ اپنے مستقبل کے لیے اپنے بینک میں محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ اپنی تجاویز اور اپنے نقطہ نظر کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں پر مسلط کرتے نظر آئیں گے، تاہم آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ ایسا کرنے سے گریز کریں، کیونکہ یہ نہ صرف آپ کی تصویر کے لیے خاص طور پر فائدہ مند ثابت ہوگا بلکہ آپ دوسروں کو بھی ناراض کر کے اپنے خلاف کھڑا کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو اپنے سینئرز سے براہ راست بات کرنے اور تمام جوابات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اس سے آپ کو یہ جاننے میں مدد ملے گی کہ آپ کے ساتھ ان کے برتاؤ اور وہ کبھی کبھار کیوں بولتے ہیں۔ اس کے پیچھے کی حقیقت جاننے کے بعد آپ کافی حد تک مطمئن محسوس کریں گے، تاہم آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ الفاظ کو احتیاط سے ادا کریں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے چھٹے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس دوران جن تمام طلباء نے یہ شکایت کی کہ پڑھائی کے دوران ان کی توجہ ہٹ جاتی ہے، ان تمام طلباء کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا رہنے والا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کی توجہ نہیں بٹے گی اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو ان تمام قسم کی رکاوٹوں سے بھی نجات مل جائے گی جن کا آپ کو اپنے دوستوں کی وجہ سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ ایک بہترین علامتی مجموعہ مانا جاتا ہے۔ ان میں بہت سی چیزیں مشترک ہوں گی اور دونوں ایک دوسرے کی صحبت سے لطف اندوز ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والے، پیار کرنے والے اور دیکھ بھال کرنے والے ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کے جذبات اور مزاج کو سمجھ سکیں گے۔ وہ ایک ساتھ مل کر ایک بہترین جوڑی بنائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے۔ یہ نشانی امتزاج ایک دلچسپ اور دیرپا تعلق کی نشاندہی کرتا ہے۔ برج سنبلہ، اگرچہ آپ کی صحت میں بہتری آئے گی لیکن زندگی کے مختلف شعبوں میں کچھ اتار چڑھاؤ پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، اس لیے اگر آپ ذہنی اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے قریبی دوستوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کی ضرورت ہے۔ اس ہفتے آپ کے اخراجات میں اضافہ ہوگا، تاہم اپنے خاندان یا ساتھی کی مدد سے آپ اپنے اخراجات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہتر ہوگا کہ ان کے ساتھ صحیح بجٹ کی منصوبہ بندی کی جائے اور تب ہی کوئی رقم خرچ کی جائے۔ یاد رکھیں کہ آپ جو بھی پیسہ خرچ کر رہے ہیں وہ صرف اہم چیزوں کی خریداری کے لیے ہونا چاہیے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری کے 7ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے مالی حالات بہتر ہونے والے ہیں، تاہم خاندان کے کسی فرد کی خراب صحت کو طبی امداد کی ضرورت پڑ سکتی ہے، جس سے آپ کے ذہنی تناؤ میں بھی اضافہ ہوگا۔ پورا ہفتہ انتہائی پرجوش گزرے گا اور آپ بڑے جوش و خروش سے بھرے رہیں گے۔
इससे आपकी काम करने की सलाहियत भी बढ़ेगी। इस वक्त के दौरान आप अपने मकासद के बारे में सोचेंगे और आप उन्हें हासिल करने के लिए एक आखिरी तारीख का इंतखाब कर सकते हैं। इस हफ्ते अपने असातिज़ा के इल्म से फ़ायदा उठाने से अच्छे नताइज सामने आएंगे, इसलिए इनकी मदद और ताउन हासिल करने में हिचकिचाहट महसूस न करें, क्योंकि इस दौरान सिर्फ उनका इल्म और तजर्बा ही आपको मौज़ूआत को समझने में मदद फराहम करेगा, जो कि आने वाले वक्तों में आपको अपने इम्तिहानात में बेहतर कारकर्दगी दिखाने में मदद फराहम करेगा। एक दूसरे के लिए एक ताकतवर हिमायत और ठोस तहफ़्फ़ुज़ के तौर पर वो एक दूसरे की आईनादार तस्वीरें हैं, फिर भी उनके इख्तिलाफ़ात उनकी मुनफरिद तालीम और जायचा से पैदा होते हैं। इब्तिदाई तौर पर लोग पार्टनर की साज़गार मलती जलती खुसूसियात पर तवज्जो मरकूज़ करते हैं। अगर एक टींडम एक मर्द और एक औरत पर मुश्तमिल है तो नजूमी जुड़वां उन्हें आसमान से एक जैसा पैगाम मालूम हो सकता है। ताहम अपने समेत हर एक और हर चीज़ पर तनकीद करने के उनके फितरी रुझान को देखते हुए वो आखिरकार अपने साथी में भी नागवार खुसूसियात देखेंगे। इसके बावजूद कन्हैया और कन्हैया की मुताबकत माकूल हद तक मजबूत रहती है, क्योंकि वो एक दूसरे की अहमियत को तस्लीम करते हैं और जो अच्छा काम करता है इसे तोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। वो दूसरे के मुआशरे में आराम से रहते हैं। वो दोनों पुरसुकून और समझदार होते हैं, अक्ली हिकमत अमली के मालिक होते हैं, सोच अमलियत और काबिल रश्क मेहनत। कन्हैया और कन्हैया की मुताबकत के जायचा के जरिया पेश गोई की गई ज्यादा कामयाब शिराकत में वो जोड़े शामिल होते हैं जो आतो जवान होते हैं और इसलिए जल्द मुवाफ़क़त करते हैं। आइन में उम्र का काफ़ी फ़र्क होता है। ऐसी सूरत में ज़मीनी उनसर का बूढ़ा ज़्यादा तजर्बाकार नुमाइंदा उनकी शादी की क़यादत करेगा। कामयाब मुताबकत काम पर कन्हैया और कन्हैया के दरमियान मुताबकत मस्बत नताइज फराहम करती है। उनकी तारीफ़ इस्तिकामत और अच्छी मनसूबाबंदी की सलाहियत से होती है। अगर मरकरी का एक नुमाइंदा कामयाबी हासिल करता है तो अतार्द के दो नुमाइंदे आसानी से अपने इनामात को दुगना कर सकते हैं। किसी दूसरे ज़हन को हिदायत देने के उनके रुझान की वजह से पैदा होने वाले मुमकिना तनाज़ात से बचने के लिए उन्हें पहले इस बात पर मुत्तफ़िक होना चाहिए कि उनकी टीम की क़यादत कौन करेगा। दोस्ती में कन्हैया और कन्हैया की मुताबकत काफ़ी ज़्यादा होती है। दोनों ख़वातीन और मर्द के फ़र्क और हम जिन्स के इम्तिजाज में ये निशान इस लिहाज से मुनफरिद है कि ये मैदान से क़त नज़र पार्टनर के लिए बड़ी हद तक जाने के लिए तैयार है। वो सरपरस्ती तशवीश और अपने प्यारे की फलाह व बहबूद के लिए हकीकी तशवीश ज़ाहिर करेगा, जिनके साथ नाक़िस कन्हैया की सरमायाकारी नहीं की जाएगी। लिहाजा अगर आप उसके दोस्तों के हल्के तक रसाई हासिल करने के काबिल थे तो इसका मतलब है कि आप इसकी रूह को ज़ख़ीरा करने के काबिल थे और वो वाकई आपकी तारीफ़ करती है। दोस्ती में ज़मीनी उनसर का निशान इंतहाई वफ़ादार है, हमेशा बचाव के लिए आता है और कंधा फराहम करेगा। ये ताल्लुकात ज़िंदगी भर बर्दाश्त करने की सलाहियत रखते हैं और मुमकिना तौर पर ख़ानदान के अफराद के साथ बातचीत में तरक्की करते हैं। कन्हैया और कन्हैया की मोहब्बत की मुताबकत की तारीफ़ की जानी चाहिए। जब वो मिलते हैं तो वो वाक़यात को दबाए बगैर आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे को पहचानते हैं। मरकरी के नुमाइंदे फौरी तौर पर खिलने के आदी नहीं हैं, उन्हें दूसरे पर गौर करने के लिए वक्त दरकार होता है, ये समझने के लिए कि वो वाकई मुस्तहिक इस तरह की तहम्मुल दोनों के लिए मौजू है, क्योंकि वो जज्बा या बेसब्री से मुतासिर नहीं होते हैं। कन्हैया खुफिया रोमांस लेकिन इसे एहतियात और डरपोक अंदाज में ज़ाहिर करेगा, गोया साथी से जवाब की तलाश है। ताल्लुकात बतदरीज तैयार होते हैं, चूंकि उनके तवाज़ुन और सुकून के लिए इस्तेहकाम ज़रूरी है, इसलिए उनके दरमियान हर चीज़ वाज़े और काबिल पेशिन गोई है। बुर्ज मीज़ान, इस हफ्ते आप अपने रोज़मर्रा के मामूलात से बोर हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपका ज़हन मुख्तलिफ चीज़ों को अंजाम देने के बारे में सोच सकता है। ऐसी सूरत हाल में आपको मशवरा दिया जाता है कि आप अपनी ज़िंदगी में नयापन लाने के लिए खेल जैसी सरगर्मियों में हिस्सा लें। इस तरह ये आपको अपने आप को सेहतमंद रखने के साथ साथ अपनी तख्लीकी सलाहियत को बेहतर बनाने में भी मदद देगा। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 5वीं घर में होने की वजह से आपकी रकम के लोगों के लिए ये हफ्ता माली मामलात के लिहाज से काफ़ी अच्छा रहने का इम्कान है, क्योंकि इस दौरान कई सियारों का पहलू आपके हक में काम करेगा और आपको बहुत से मौक़े फराहम करेगा, जिनकी मदद से आप अपनी आमदनी में इजाफा कर सकेंगे और अपनी जमाशदा दौलत में इजाफा कर सकेंगे। इस हफ्ते आपकी वालिदा की सेहत बिल्कुल ठीक रहने वाली है
और उससे आपको कई परेशानियों से निजात मिलेगी। चांद की अलामत के लिहाज से नवीं घर के मालिक की हैसियत से अताअत की वजह से आपके वालिद को काम की जगह पर तरक्की के कई मौके मिलेंगे और इस तरह आपके खानदान में मुस्बत माहौल पैदा होगा। इस हफ्ते आप वो तमाम काम करना चाहेंगे जो आप अपने बचपन के दिनों में करना पसंद करते थे। उन कामों का ताल्लुक आपके कुछ खुफिया फ़नून से भी हो सकता है, जैसे डांस, गाना, ड्राइंग वगैरह। ताहम उसकी वजह से आपको अपने कैरियर और उसके मकासद को भी ज़हन में रखना होगा। हफ्ते का आगाज़ तलबा के लिए इंतहाई साजगार रहेगा और आप आखिर तक औसत से बेहतर कारकर्दगी दिखा सकेंगे। ताहम आपको घरेलू मसाइल के सिलसिले में कुछ छोटे चैलेंजों से गुजरना पड़ेगा और इस तरह आपको ज़्यादा से ज़्यादा ज़हनी दबाव से बचने की कोशिश करनी चाहिए और अपनी पढ़ाई पर कायम रहना चाहिए। इस हफ्ते आपका शरीक हयात परेशान हो सकता है। ऐसी सूरत हाल में एक अच्छे साथी की तरह उनकी ज़रूरियात को समझते हुए इनको पूरा करने की कोशिश करें। लिब्रा और लीब्रा की मुताबकत अच्छी तरह से काम कर सकती है, क्योंकि जब तक वो जवाबदेही और ज़िंदगी के संगीन मसाइल जैसे कैरियर के इंतखाब और आमदनी पर बात करते हैं, तब तक वो अच्छी तरह से बातचीत करेंगे। ये उन्हें एक तवील मुद्दत के लिए माकूल हद तक अच्छी पोजीशन में रख सकता है, ख़ास तौर पर अगर वो मुश्तरका पेशा वराना मुफादात या किसी भी किस्म के सीखने या तरक्की में एक दूसरे की मदद करने की ख्वाहिश रखते हैं। यहाँ तक कि अगर वो जज्बाती राब्ते पर बात करते हैं तो वो एक वक्त के लिए आंख से देखते रहेंगे। ये दोनों अक्ली फैसला साजी और दानिशमंदाना रवैये को अहमियत देते हैं। ताहम सच्चे जज्बात आखिरकार उन शराकतदारों में से एक में जाहिर होंगे और वो समझ सकते हैं कि अब उनके दरमियान बातचीत मुमकिन नहीं है। जब इनमें से एक को किसी ज़ाती मसले का सामना होता है तो दूसरा मुंजमद होता है, हमदर्दी या कुर्बत की तमाम सलाहियत खो देता है। यहाँ मसला यह है कि उनका रिश्ता उनके ज़हनी ताल्लुक़ पर मबनी है, जो उन्हें एक दूसरे से हकीकी मोहब्बत करने और नाजुक वक्त पर मेहरबान अल्फाज पेश करने से रोकता है। तस्वीर मजीद बड़ा वो थिएटर और फनकाराना इजहार की तमाम शक्लों से लुत्फ अंदोज होते हैं। दोनों निशानियां अमलीत और खुशी की कदर करती हैं, जो मुख्तलिफ तरीक़ों से एक दूसरे की तकमील करती हैं। लिब्रा की तवज्जो और सिफारतकारी की कदर लिब्रा के ज़रिया होती है, और जब लिब्रा अपना रास्ता नहीं पाता है तो लिब्रा सालसी कर सकता है। लिब्रा हुक्म के साथ लीब्रा के जुनून और उसके साथ मिलने वाले मादी इनामात की तारीफ करता है। मजीद बरा लीब्रा और लीब्रा एक दलील में मुखालिफ नुक्ता नज़र पर गौर करने के लिए तैयार और काबिल हैं, और वो हक़ाइक़ की बुनियाद पर फैसलों तक पहुँचने के लिए ताउन करते हैं। ताहम जब जज्बात की बात आती है तो ये दोनों आपस में टकराएंगे। उनके ताल्लुकात सिर्फ इस वजह से ख़त्म हो सकते हैं कि उन्हें अपने जज्बात को बातचीत करने में दुश्वारी होती है। कोई भी इस लीब्रा और लीब्रा के रिश्ते में किसी खामी को दूर नहीं करेगा। हर जोड़े में इख्तिलाफ होता है, और अगर जब लीब्रा और लीब्रा इस मकाम पर पहुंच जाएं तो नतीजा गड़बड़ हो जाएगा। लीब्रा हीरा फेरी और गैर फ़ाल जारहाना हो जाएगा, जबकि लीब्रा काफ़ी तनकीदी और फैसला कुन हो जाएगा। अगर वो एक दूसरे रिश्ते के लिए काफ़ी एहतराम रखते हैं तो वो मसाइल को अक्ली तौर पर हल करेंगे। लीब्रा का ताल्लुक तभी कामयाब हो सकता है जब दोनों फरीक एक दूसरे से सीखने के लिए तैयार हों। उनका जज्बाती ताल्लुक कमज़ोर है क्योंकि वो एक गैर मामूली बकाए बाहमी में है। इन दोनों से ज़्यादा जज्बाती अलहदगी का शिकार कोई जोड़ा नहीं है, जिसके नतीजे में दोनों तरफ बहुत ज़्यादा अदम इत्मीनान हो सकता है। कोई भी साथी रिश्ता ख़त्म करने के काबिल नहीं है। वीनस लीब्रा और सैयारा का हाकिम है, जो चांद के साथ साथ हमारे जज्बात की नुमाइंदगी करता है। जज्बात की कदर और इस्तेहकाम जो लीब्रा को दरियाफ्त करना ज़रूरी है। जब अक्ली लीब्रा तस्वीर में दाखिल होता है तो गायब हो जाता है। लीब्रा फौरी तौर पर अपने पार्टनर की तवक्कुआत के मुताबिक हो जाएगा। वो हकीकत से ज़्यादा अक्ली बनने की कोशिश करेगा। जैसे जैसे वक्त गुजरता है वो जज्बात जिनको उन्होंने धकेल दिया है जमा हो जाएंगे, एक बेकाबू लहर में दोबारा सर उठाएंगे। लीब्रा की जज्बाती नौयत पर काबू पाने का कोई तरीका नहीं है जिसे वो दोनों इस रिश्ते के दौरान दरियाफ्त करेंगे। बुर्ज अक़रब इस हफ्ते आपको अपनी खुराक में सब्ज पत्तों वाली सब्जियां शामिल करने की ज़रूरत होगी। इसके लिए आप खीरे या सलाद से शुरुआत कर सकते हैं। इसके अलावा दिन में कम अज़ कम एक सेब या कोई और फल ज़रूर खाएं, क्योंकि इससे ही आप खुद को छोटी मोटी बीमारियों से दूर रखने में कामयाब होंगे। चांद की अलामत के एतबार से पांचवीं घर में मुश्तरी मौजूद होने की वजह से हफ्ते के शुरू में आप मुतअद्दिद ज़राए से पैसा कमाने में कामयाब होंगे। इस दौरान
आप अपने रिश्ता दारों को माली इमदाद दे सकते हैं, लेकिन आपको मशवरा दिया जाता है कि उन लोगों को कर्ज ना दें जो वक्त पर वापस नहीं करते। इस हफ्ते आप अपने रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजारने के लिए मशवरा दे सकते हैं। इसके साथ आप अपने खानदान के अफराद पर मेहरबानी करेंगे और उससे आपके वालिदैन को खुशी और इत्मीनान महसूस करने में मदद मिलेगी। इसके अलावा आप अपने इर्द गिर्द मुस्बत माहौल देखकर खुश होंगे। चांद की अलामत के लिहाज से 10वीं घर में ज़ोहल का रुख करने की वजह से काम से मुताल्लिक सफ़र और सफ़र के लिहाज से ये हफ्ता आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा, क्योंकि ये दौरे आपको तरक्की के नए मौक़े फराहम करेंगे। इसके अलावा जो लोग इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के शोबे से वाबस्ता हैं, उनको भी इस तरह के सफ़र से माली फ़ायदा उठाने का इम्कान है। चांद की अलामत के हवाले से अताद को तीसरे घर में रखे जाने की वजह से कई तलबा की कोशिशें जिन्हें वो बेसूद समझ रहे थे, इस हफ्ते के दौरान साजगार साबित होंगी और वो अपने असातिज़ा को इल्म व हुनर से मुतासिर कर सकेंगे। इससे इन्हें आने वाले इम्तिहान में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने में मदद मिलेगी। स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो मुताबकत की सूरत में दोनों बिच्छू को अपने रिश्ते में आसानी महसूस करनी चाहिए, क्योंकि वो एक जैसी खुसूसियात, नुक्ता नज़र और दिलचस्पियां रखते हैं। पानी के उनसर से उनका ताल्लुक उन्हें अंदरूनी सुकून, राजदारी और मकसदियत के गहरे एहसास से नवाजता है। एक तेज धारा अपने रास्ते में आने वाली किसी भी रुकावट को बखेरने और अपनी लहरों से हल्का हल्का करने की सलाहियत रखता है। दूसरी तरफ एक ही रकम के दो नुमाइंदे तेजी से एक दूसरे के लिए वाबस्तगी पैदा करेंगे। उनकी मुमासलत के नतीजे में इम्कान है कि वो एक दूसरे के मुआशरे में बूर हो जाएंगे। यहाँ सूरत हाल को बिच्छू की गैर मुतवक्के और पुरस्रारियत से बचाया जाता है, जो हमेशा उनके शिराकत दारों की बाहमी दिलचस्पी को मुतासिर करती है। जब बात स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो की मुताबकत की हो तो स्कॉर्पियो पर फौरी तौर पर दो आसमानी अजसाम की हुक्मरानी होती है, मरीख जंग का देवता और प्लूटो ख्वाहिशात का देवता। इस तरह ये निशान एक मजबूत इरादे वाले फर्द की अलामत है, जो हर चीज को भरने और कंट्रोल करने की मुसलसल कोशिश कर रहा है। ये सच है कि वो पर्दे के पीछे से ऐसा करता है, पहलों से क़ियादत करने को तरजीह देता है। स्कॉर्पियो अपने ज़ाहिरी मुज़ाहिर के लिए नहीं जाना जाता, क्योंकि वो अपनी हिफाजत से मुताल्लिक है। वो सतह पर पुरएतिमाद और मजबूत दिखाई देता है, लेकिन सख्त चिटिनस्तह के नीचे एक कमज़ोर जज्बाती गाय है, जिसकी वो मुसलसल हिफाजत करता है, जिससे वो लोगों पर एतमाद नहीं करता। चूंकि इसका बुनियादी मुहर्रिक हुकूमत करने की ख्वाहिश है, फितरी सवाल यह है कि क्या एक ही तख्त के लिए लड़ने के ख्वाहिशमंद दो अफराद आपस में मिल जाएंगे। पानी के निशानात एक लतीफ़ विजदान के हामिल होते हैं और उसके नतीजे में इनमें खुद का शदीद एहसास होता है। स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो के दरमियान मुताबकत काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि उनका अपनी रकम के मुताबिक अपने के साथ ख़ास ताल्लुक़ है। उनके सोचने के अमल सूफियाना है और वो अक्सर बातिनी इल्म, नजूम और जादू के ज़रिए बाकाए जाते हैं। वो दूसरों में ईमानदारी और खुलेपन की कदर करते हैं, हालांकि वो उन मयारात पर पूरा उतरने में जल्दी नहीं करते। अपने मकासद को पूरा करने के लिए अक्सर हीरा फेरी का सहारा लेते हैं। और जबकि स्कॉर्पियोज आमतौर पर दूसरों पर तनकीद करने और बहस करने से लुत्फ अंदोज होते हैं, वो अपनी नज़रों में भी याद रखेंगे उनकी बढ़ी हुई अना और हद से ज़्यादा खुद एतमादी उन्हें तमीरी तनकीद को समझने की इजाज़त नहीं देती है। वो आतो लाजिम व मलजूम हम ख्याल अफराद बन जाते हैं या ख़तरनाक दुश्मन बन जाते हैं। वाक़यात के कोर्स का तयन निशानी के नुमाइंदों के पैदाइशी चार्ट और उनकी ज़ाती जायचा से होता है। पहले वर्जन में ये एक शानदार क्रिश्माती जोड़ा होगा जो तारीफ और खौफ दोनों को मुतासिर करता है। एक स्कॉर्पियो जंगजू है और दो पहले से ही एक मजबूत मुअस्सर फौज हैं जो कुछ भी करने के काबिल हैं। चूंकि क़यादत का मसला उन पर मुसलसल छा जाएगा, इसलिए शिराकतदारों को मुत्तफ़िक होना पड़ेगा। दोनों बिच्छू एक दूसरे के सामने झुकने के बजाय बराबरी का ऐलान करेंगे। ताहम ये मुमकिन है अगर वो अपनी शिराकत की कदर को पहचानें, एक ही समत में देखें और एक ही मकसद की तरफ काम करें। बुर्ज कौस इस हफ्ते ध्यान से ड्राइव करें। अपनी आंखें और कान खिले रखें, खास तौर पर तेज मोड़ और चौकों पर, वरना आप किसी हादसे का शिकार हो सकते हैं। इस हफ्ते के दौरान आपको मशवरा दिया जाता है कि अपने आप को हर किस्म के मुश्तबा माली लेन देन से दूर रखें। इस मकसद के लिए शुरू से ही मोहतात रहें और थोड़े से पैसे के लालच में कोई गैर कानूनी काम न करें। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के दूसरे घर में होने की वजह से
یہ ہفتہ آپ کے اہل خانہ یا دوستوں کے ساتھ پکنک پر جانے کے لیے بہترین ہے۔ اس سے نہ صرف آپ کا دماغ ہلکا ہوگا بلکہ یہ آپ کو ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے قابل بھی بنائے گا۔ اس ہفتے آپ کے کام کی جگہ پر دوسرے آپ کے مثبت رویے کو دیکھیں گے، اس کی وجہ سے تمہارے دشمن تمہارے دوست بن جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو کم محنت میں بڑی کامیابی ملے گی اور دوسروں کی طرف سے اس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے گی۔ اس سلسلے میں آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اس لمحے کو پورے دل سے لطف اندوز کریں۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہیں تو اس ہفتے کے دوران کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جنہوں نے حال ہی میں اپنی تعلیم مکمل کی ہے اور وہ نوکریوں کی تلاش میں ہیں، انہیں بھی اس عرصے کے دوران سازگار مواقع ملنے کا امکان ہے۔ جب یہ دونوں آگ کے نشانات آپس میں مل جاتے ہیں تو یہ ایک بڑی آگ بن جاتے ہیں۔ وہ مسلسل پہنچ رہے ہیں اور ایک ساتھ زندگی کا تجربہ کر رہے ہیں۔ وہ سفر کی کتابوں میں صرف منزلوں کے بارے میں پڑھنے سے زیادہ سفر کرنا پسند کرتے ہیں۔ سبکدوش ہونے والے اور ملنسار ہوتے ہوئے بہت سے سوچنے سے پہلے بولنے کی غلطی کرتے ہیں، خود کو ایک مشکل سماجی صورتحال میں ڈالتے ہیں۔ یہ دونوں افراد نئی کوششیں کرنا پسند کرتے ہیں لیکن ان دونوں میں سے کوئی بھی ان کو دیکھنے کا عزم نہیں رکھتا۔ دونوں اگلی دلچسپ ترقی کی طرف بڑھنے کے لیے بہت زیادہ بے چین ہیں۔ سیجیٹریس اور سیجیٹریس کی مطابقت کو فائدہ مند سمجھا جاتا ہے کیونکہ دونوں متحرک چیئر لیڈرز میں کوئی چیز مشترک نہیں ہے۔ دو آگ جو ایک میں مل جاتی ہیں تاثرات اور احساسات کی فراوانی فراہم کرتی ہیں۔ وہ مسلسل نئے آئیڈیاز لے کر آ رہے ہیں اور جوش کے ساتھ ان پر عمل پیرا ہے۔ دونوں کو آرام کی ضرورت ہے اور وہ جسمانی لذت کے لیے پیٹو ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ان کے اتحاد سے کھانے سے لے کر الکحل تک متعدد قسم کے انحصار پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا۔ پہلے یہ بیان کیا گیا تھا کہ دکھ کی ذمہ داری ناپسندیدہ تھی۔ یہ حقیقت انہیں مشکل پیش کرے گی کیونکہ گائیڈ جوڑی میں ہونا ضروری ہے۔ اس طرح یہ فائدہ مند ہوگا اگر ان میں سے کوئی ایک عمر سماجی حیثیت میں بڑا ہو، زندگی کے تجربے میں زیادہ سمجھدار ہو اور دوسروں کے لیے ایک سرپرست کے طور پر کام کرتا ہو۔ چونکہ وہ نرم مزاج ہوتے ہیں اور انہیں احساس نہیں ہوتا کہ رنجشیں کیسے رکھیں، مشتری کے نمائندے فوری اور بغیر درد کے مسائل کو حل کرتے ہیں۔ کسی بھی صورتحال میں ان میں سے کوئی ایک غیر ارادی جھگڑے کے نتیجے میں رشتہ منقطع کیے بغیر صلح کر لے گا۔ دکھ ایک تبدیلی کی علامت ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہ بدلتے ہوئے حالات اور حالات کے مطابق موافق ہے۔ یہ فائدہ مند اور معمولی دونوں ہیں۔ ایک اتحاد میں جب شراکت داروں کو ایک دوسرے سے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، کوئی باہمی وابستگی نہیں ہوتی ہے۔ مؤخر الذکر اشارہ کرتا ہے کہ ٹینڈم جذباتی طور پر غیر منسلک ہے اور اس طرح کسی بھی وقت ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ برج جدی، اس ہفتے اچھی صحت کی وجہ سے آپ کا خود اعتمادی بڑھے گا۔ آپ کی بہتر صحت کی وجہ سے آپ اپنے خاندان کے افراد کی صحت کا بھی خاص خیال رکھیں گے۔ ایسی صورتحال میں آپ کو یہ یقینی بنانا چاہیے کہ وہ باقاعدگی سے صحت مند غذا کا استعمال کریں، جبکہ ٹھنڈی چیزیں کھانے سے گریز کریں۔ اس بات کا اندیشہ ہے کہ آپ کا الکحل یا کسی اور قسم کی نشہ آور چیز آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ آپ نشے کی حالت میں اپنا کوئی قیمتی سامان کھو بیٹھیں جس کا آپ کو بعد میں پچھتانا پڑے گا۔ اس ہفتے یہ ممکن ہے کہ آپ اپنے خاندان کو کسی بھی فیصلے کے بارے میں قائل کرنے میں ناکام رہیں۔ اس کے ساتھ آپ کے خاندان کے افراد آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں اور آپ کے فیصلے کی حمایت کرنے سے انکار کر سکتے ہیں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے زحل کے دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے کے دوران آپ کے کام کی جگہ پر کچھ مثبت تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ جس شخص کو آپ اپنا دشمن سمجھ رہے تھے وہی آپ کا خیر خواہ نکلے گا، لہٰذا آپ کو تمام منفی خیالات کو ایک طرف رکھنے اور ان کے ساتھ مثبت انداز میں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ہفتے سازگار سیاروں کا ملاپ مختلف مضامین میں آپ کی کامیابی کا اشارہ دیتا ہے، اس لیے آپ کے لیے پڑھائی پر توجہ دینا بہتر رہے گا۔ اس کے علاوہ آپ اس وقت کے دوران یقینی طور پر کامیاب ہوں گے۔ مکر زحل کی حکمرانی ہے، ایک سیارہ جو بکری میں سماجی حیثیت اور اختیار کی خواہش پیدا کرنے کا ذمہ دار ہے۔ جب دو کیریئر کے ذہن رکھنے والے مل ملتے ہیں تو وہ اچھی طرح بات چیت کر سکتے ہیں اور ایک ساتھ بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ محبت کرنے کی صلاحیت کے باوجود انہیں جذباتی طور پر آپس میں جوڑنا مشکل لگتا ہے۔ مکر زمین کی علامت ہے اور یہ مقامی لوگ مادی اشیاء میں دلچسپی رکھتے ہیں
جو بلند سماجی حیثیت کو پیش کرتے ہیں، وہ کامیاب ہیں اور اپنی خواہش کے حصول کے لیے سخت محنت کرنے میں یقین رکھتے ہیں۔ وہ اپنی محنت کا پھل دکھانے سے باز نہیں آئیں گے۔ وہ ذمہ داریوں میں ترقی کرتے ہیں اور نیرس سرگرمیاں ان کے روزمرہ کے معمولات کا ایک حصہ ہیں، اور اس وجہ سے دو مکر پارٹنرز کو کچھ تفریحی سرگرمیاں تلاش کرنی ہوں گی جن سے وہ اپنے دنیاوی نظام اوقات سے بچنے کے لیے ایک ساتھ لطف اندوز ہو سکیں۔ کیپرینس کارڈنل علامات ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ نئی چیزیں شروع کرنا پسند کرتے ہیں اور انہیں آخر تک جاری رکھتے ہیں۔ ایک ساتھ یہ جوڑا اپنا وقت اور پیسہ عملی ایپلیکیشنز پر خرچ کرنا چاہیں گے اور ٹھوس نتائج حاصل کرنا چاہیں گے۔ وہ اچھی طرح سے مربوط، منظم، مقصد پر مبنی ہیں اور ایک ساتھ مل کر ایک مضبوط ٹیم بناتے ہیں۔ ایک ٹیم میں دو بکریوں کا مطلب توانائی، عزائم اور استقامت دگنا ہے۔ وہ دونوں ورکاہولک ہیں اور کوئی بھی چیز انہیں عظیم ترین اہداف کے حصول سے نہیں روکتی۔ تاہم اگر کبھی بھی دو بکریوں کے سینگ بند ہو جائیں تو یہ دوسرے ساتھی کارکنوں کے لیے ایک غیر آرام دہ ماحول پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ دو بکریوں کے درمیان جھگڑے کو ہلکے سے نہیں لیا جانا چاہیے۔ وہ طاقت اور اختیار کی جنگ میں بھی داخل ہو سکتے ہیں جو دیکھنے کے قابل نہیں ہوگی، لیکن اگر وہ اپنے کاموں کو اچھی طرح سے تقسیم کرتے ہیں اور مناسب چینلز کے ذریعے بات چیت کرتے ہیں تو یہ دونوں ایک خوابوں کی ٹیم بنائیں گے جس سے ہر کوئی رشک کرے گا۔ برج دلو، اس ہفتے باقاعدہ ورزش آپ کو فٹ رکھنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ اس دوران آپ کی صحت میں چند تبدیلیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری کے دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے موٹاپے کے مسائل رکھنے والوں کے لیے وقت خاصا اچھا رہے گا، کیونکہ کچھ لوگ اپنے کچھ مسائل سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس ہفتے اس بات کے امکانات ہیں کہ آپ کو اپنی ماضی کی سرمایہ کاری سے اچھے فائدے مل سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو اپنی پسند کی گاڑی خریدنے کا خواب پورا کرنے میں مدد مل سکتی ہے، لیکن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ ایسا فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے والدین سے مشورہ لیں۔ دفتر کام کی جگہ پر کام کے اضافی بوجھ کی وجہ سے آپ کے شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ اس دوران یہ بھی ممکن ہے کہ آپ اپنے گھر والوں سے کیا گیا کوئی وعدہ پورا کرنے میں پوری طرح ناکام ہو جائیں، جس کی وجہ سے آپ کو ان کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مصروف شیڈول کے باوجود آپ اس ہفتے اپنے لیے وقت نکال سکیں گے۔ تاہم جب بھی آپ کو فارغ وقت ملتا ہے آپ کو کچھ تعمیری کام کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آپ کو اس ہفتے اپنی پوری کوشش کرنے کی ضرورت ہے، بصورت دیگر آپ کو آپ کے والدین اور اساتذہ کی طرف سے ڈانٹ پڑ سکتی ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کا پورا ہفتہ افسردہ ہونے کا امکان زیادہ ہوگا، لہذا آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اپنی بہترین کارکردگی پیش کرنے کے لیے شروع سے ہی اپنی محنت جاری رکھیں۔ کوبب اور کوب کی مطابقت انسانیت کے مزید مثبت پہلوؤں پر توجہ مرکوز کرنے کے بارے میں ہوگی۔ کوبب لوگوں کی مدد کرنا اور سماجی تبدیلی پر غور کرنا پسند کرتا ہے۔ یہ جوڑی اتنی اچھی طرح سے ملتی ہے کہ آس پاس کے لوگ حسد میں ڈوب جاتے ہیں۔ ان کی بہت سی مشترکہ دلچسپیاں ہیں، جیسے ترقی پسند اور جدید خیالات پر گفتگو کرنا اور موجودہ واقعات کی پیروی کرنا۔ کوبب سیاروں زحل اور یورینس کے تحت آتا ہے۔ یورینس نئے خیالات کو کنٹرول کرتا ہے، جو ایکورس کی عقل کو بہت سنکی اور انتہا پسند بناتا ہے۔ زحل پانی بردار کو ذمہ داری، کام کی اخلاقیات اور استقامت دیتا ہے۔ یہ خصوصیات اس مطابقت کو انتہائی قابل احترام اور نتیجہ خیز بناتی ہے۔ ایکویریس ایک ہوا کا نشان ہے، اس لیے وہ اپنی فکری صلاحیتوں کے ساتھ مسائل کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور ان پر سوچ بچار کر سکتے ہیں۔ یہ کوبب اور کوبب کی مطابقت کو خود اعتمادی اور خود اعتمادی بھی بناتا ہے۔ ان کی گفتگو بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن جذباتی قربت پیدا کرنا مشکل ہو سکتا ہے کیونکہ وہ جذباتی طور پر الگ ہو سکتے ہیں۔ کوبب ایک مقررہ نشانی ہے، یہ اس میچ کو خوفناک طور پر ضدی لیکن انتہائی نتیجہ خیز بنا دیتا ہے۔ وہ دونوں تخلیقی خیالات کے ساتھ آتے ہیں اور مشترکہ مقصد میں اپنے ساتھی کے تعاون کا احترام کریں گے۔ بعض اوقات یہ دونوں مضبوط آرا کی وجہ سے جھگڑے میں پڑ سکتے ہیں، لیکن وہ ان معمولی مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ ایکویریس اور ایکویریس کی مطابقت کی بہترین خصوصیت زندگی کے مختلف شعبوں کی وجہ سے نئے خیالات کو میز پر لانے کی صلاحیت ہے۔ افراد اور بصیرت کے حامل افراد کے طور پر یہ جوڑی روشن اختراعات اور ثقافتی اصلاحات کے لیے پہل کرتی ہے۔
ई-कॉमर्स और ई-कॉमर्स कारोबारी मुताबिकत अपने कारोबार को बढ़ाने के साथ साथ मुआशरे में तब्दीली लाने के बारे में है। वो मेहनती हैं और दबाव में बेहतरीन काम करते हैं। वो अच्छे साथी बनाएंगे जो काम के बाद मौजूदा वाक़यात और तरक्की पसंद ख़यालात पर तबादला ख्याल करने के लिए भी आते हैं। वो जदीद मंसूबों से भरे होंगे और एक दूसरे को अपने ख्यालात के साथ आज़ादाना घूमने फिरने की जगह देंगे। उनकी लगन और काम की अखलाकियात दूसरे साथी कारकुनों को भी मुतहर्रिक करेगी और उन्हें अपना बेहतरीन काम करने की तरगीब देगी। ये इसलिए भी हो सकता है कि कूब के बाशिंदे ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते जो तरक्की की हवस नहीं रखते। उनका मुकाबला हो सकता है, लेकिन मुकाबला सेहतमंद होगा। ये ख्वाब देखने वाले अपने कारोबार को मजीद बुलंदियों तक पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वो समाजी जानवर हैं और किसी भी गुफ्तगू में आसानी से फिसल जाते हैं। ये उनके कारोबार के लिए नए साथियों के साथ मरबूत और ताउन करते हुए उन्हें ऊपरी हाथ देता है, जबकि एक कोबिब नए इत्तेहादियों को दिलकश बनाने के लिए काफी अच्छा है, लेकिन दो हैरत अंगेज काम करेंगे। लिहाजा कोबिब और कोबिब कारोबारी मुताबिकत कामयाबी का पाबंद है। बुर्ज हूत चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 12वें घर में होने की वजह से पैसे से मुताल्लिक हालात और मसाइल आपके ज़हनी तनाव का सबब साबित हो सकते हैं। काम के दबाव और घरेलू इख्तिलाफात की वजह से ये मुमकिन है कि आप अपने खाने पीने पर तवज्जो ना दें। इस वजह से सेहत की गिरावट के साथ साथ आपको किसी न किसी कमजोरी का भी सामना करना पड़ सकता है। इस हफ्ते चाहे दफ्तर हो या कारोबार, कोई भी लापरवाही आपको माली नुकसान पहुंचा सकती है। इसलिए जल्दबाजी में कोई भी काम करने से गुरेज करें। हर काम को सही तरीके से अंजाम दे। इस हफ्ते घर के बच्चे घर के बहुत से कामों को संभालने में आपकी बहुत मदद कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको किसी बुजुर्ग की तरह उनसे मदद मांगनी होगी। मुआशरे में भी आपकी दिलकशी और शख्सियत के जरिए आप कुछ नए दोस्त बनाने में भी कामयाब होंगे। इस हफ्ते इस बात को जहन में रखें कि काम की जगह पर काम करते हुए अगर आपसे कोई गलती सरजद हुई है तो उसे कबूल करना आपकी दानिशमंदी की अक्कासी करेगा, क्योंकि इस वक्त दफ्तर में अपनी गलती तस्लीम करना आपके हक में काम कर सकता है, लेकिन आपको उसे बेहतर बनाने के लिए फौरी तौर पर उसका तज्जिया करने की भी जरूरत होगी। इस पूरे हफ्ते के दौरान आपकी रकम में बहुत से मुबारक सैयारों की मौजूदगी और असर व रसूख इम्तिहानात में आपकी मेहनत के मुताबिक ग्रेड हासिल करेंगे। ऐसी सूरत हाल में सख्त मेहनत करें और अगर जरूरत हो तो अपने असातिज़ा की मदद भी लें। मैश और मैश की मुताबिकत दो जज्बाती, हसास और हमदर्द अफराद के दरमियान मैच होगी। वो एक गहरा रूहानी ताल्लुक और एक भरपूर जज्बाती बंधन का इश्तिराक करेंगे। वो दोनों अपने साथी को सबसे ज्यादा हैरत अंगेज शख्स पाएंगे और अपने रिश्ते को बेहतरीन समझेंगे। वो दोनों यकसा तौर पर पाइसीज और पाइसीज की मुताबिकत को काम करने का अहद करेंगे। दोनों निशानियों पर मुश्तरी और नेपचून की हुक्मरानी है, लिहाजा वो एक फलसफियाना नुक्ता नज़र का इश्तिराक करेंगे। नेपचून दोनों अतराफ से इस बंधन में तजरीदी ख्यालात, असरार और तखय्युल लाएगा। मैश पानी की अलामत है। दोनों पार्टनर्स खुशी से अपने साथी की जरूरियात को अपने से पहले पूरा करेंगे। मीनस एक तगैयुर पजीर निशानी है। वो शाज़ व नादिर ही किसी चीज के बारे में बहस करेंगे और अगर वो करते भी हैं तो वो इसे जल्दी हल कर लेते हैं, क्योंकि वो लोगों को आसानी से मुआफ कर देते हैं। जिंदगी के हर शोबे में एक दूसरे की मदद करेंगे। वो जिस्मानी और जज्बाती तौर पर एक दूसरे की तरफ राग़िब होंगे। मैश और मैश की मुताबिकत का बेहतरीन पहलू वो आसानी है जिसके साथ ये दोनों मिल जाते हैं। वो फौरी तौर पर क्लिक करते हैं और गहरा कनेक्शन तैयार करते हैं। ये जोड़ा आम तौर पर बहुत तवील सफर तय करता है। मैश और मैश कारोबारी मुताबिकत दो जज्बाती और हसास शिराकतदारों का इंज़माम होगी। उनके दरमियान गहरे जज्बाती ताल्लुकात होंगे, बेहतरीन मुवासलत और रूहानी तफहीम होगी। वो मैश और मैश कारोबारी मुताबिकत को एक मिसाली इत्तेहाद बनाने के लिए सख्त मेहनत करेंगे। वाटर बियरर की कबूलियत और गैर फ़ाल होना इसे एक हमवार एसोसिएशन बना देगा। ताहम पाइसीज गलत है और आसानी से मनफी माहौल से मुतासिर होता है। वो अपने लिए हद मुकर्रर करने में नाकाम हो सकते हैं और इंतहाई हसास हो सकते हैं। वो तसादुम से नफरत करते हैं जो मैश और मैश कारोबारी मुताबिकत में रुकावट पैदा कर सकता है। इस बंधन का सबसे अच्छा पहलू यह है कि वो आसानी से एक साथ बहते हैं और एक पुरअमन इत्तेहाद बनाते हैं। वो टीम के हर प्रोजेक्ट पर हम आहंगी के साथ काम करेंगे। इस हफ्ते का मुबारक सदका बाजरे का है। बाजरे का सदका हिस्बे तौफीक चरिंद परिंद को डाले और इस हफ्ते का मुबारक वजीफा आकाफियू आगानियू 300 मरतबा पढ़ना मुबारक है।
شامی روحانی جنتری 2023 اور ماہنامہ طلسمی دنیا فروری 2023 فری PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ پر میسج کریں۔